फैसला आबाद में पोलियो का हमला। 18 माह की रुमान फातिमा में पोलियो वायरस की तस्दीक हो गई। रवां साल पोलियो वायरस का शिकार बच्चों की तादाद 3 हो गई। अज़हर हुसैन रिपोर्ट करेंगे। फैसलाबाद में पोलियो का हमला। यूनियन काउंसिल नंबर 143 के रिहायशी मोहम्मद जवेद की 1.5 साला बेटी रोमान फातिमा पोलियो वायरस का शिकार हो गई। मुतासरा बच्ची के वालिद के मुताबिक 2 माह कबल अचानक इसकी बेटी ने चलना बंद कर दिया, जिस पर चिल्ड्रन अस्पताल चेकअप कराया तो उन्होंने पोलियो वायरस का खदशा जाहिर करते हुए महकमा सेहत से रजू करने का कहा, जिन्होंने सैंपल लिए और बादशाह बाएं टांग में वायरस की तस्दीक कर दी। डॉक्टर आए हैं, उन्होंने चेक किया है, रिपोर्टें भी की हैं, फिर चले गए। तो वो क्या कहते हैं बच्चे? उन्होंने कहा कि इसके अभी पोलियो का जरासीम है। उन्होंने रिपोर्ट इसकी की थी, इस्लामाबाद कहते हैं ले गए, बड़े पेशाब की वो रिपोर्ट की थी, तो कहते हैं कि अभी हैं, ये ठीक नहीं हो सकती। मुतलका यूनियन काउंसिल नंबर 143 के वैक्सीनेटर मोहम्मद आसिफ का कहना है कि पोलियो मुहिम के दौरान बच्ची को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए गए थे, लेकिन इसके हिफाजती इंजेक्शन नहीं लग सके, जिसके बाइस बच्ची पोलियो का शिकार हुई। इनकी रहायश असल है 241 मंगवाना में, और जिसकी वजह से ये इधर आते जाते रहते हैं। उसके बाद तकरीबन हमारी मुलाकात नहीं हुई। जब भी हमारा टूर इधर होता था 228 अलीनगर में, तो ये घर नहीं पाए जाते थे, जिसकी वजह से इसको कुछ इंजेक्शन रहते हैं, लेकिन वो अब मुकम्मल हो चुके हैं। जिला भर में रवां साल 3 बच्चे पोलियो वायरस में मुब्तला होकर जिंदगी भर के लिए जिस्मानी माजूर हो चुके हैं, मगर महकमा सेहत इंतजामिया की जानिब से ताहाल इंसदादे पोलियो मुहिम मनाने के इकदाम नहीं किए जा सके। कैमरामैन मोहम्मद कमर बूटा के साथ अज़हर हुसैन, फैसलाबाद। पोलियो के बाद कोरोना वायरस की बात कर लेते हैं। चिन्योट में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में इजाफा हो रहा है। जिला में मुतासरा अफराद की मजमूई तादाद 43 हो गई है। 7 अफराद ने इंतजामिया की इजाजत से घर में करंतना कर लिया है। महकमा सेहत के मुताबिक जिला भर में मजमूई तौर पर 43 अफराद वायरस से मुतासर हो चुके हैं, जिनमें से 7 अफराद ने इंतजामिया की इजाजत से घर में करंतना किया है, जबकि 36 अफराद अब तक सेहतयाब होकर घरों को जा चुके हैं। दूसरी जानिब तारकीन वतन की वापसी पर फास्ट यूनिवर्सिटी में करंतना किए गए अफराद को फैसलाबाद मुंतकिल कर दिया गया था, जहां 2 बुजुर्ग शहरी वायरस से जाँ बहक हुए। अलाइड अस्पताल फैसलाबाद इंतजामिया ने कोरोना वायरस के टेस्ट करने के लिए ऑटोमेटिक पीसीआर मशीन खरीद ली। रोजाना 500 अफराद के टेस्ट हो सकेंगे। अलाइड अस्पताल इंतजामिया ने कोरोना वायरस के टेस्ट करने के लिए ऑटोमेटिक पीसीआर मशीन खरीद ली है। ऐसे में रोजाना 500 अफराद के टेस्ट हो सकेंगे। एमएस डॉक्टर खुर्रम अल्ताफ ने कहा कि 75 लाख रुपए से मशीन खरीदी गई है। उन्होंने कहा कि ऑटोमेटिक मशीन से ज्यादा अमले की जरूरत नहीं होगी, जबकि इससे कबल मैनुअल मशीन के जरिए टेस्ट किए जा रहे हैं, जबकि अब ज्यादा से ज्यादा टेस्ट किए जा सकेंगे। ओमान से आने वाले मुसाफिर करंतना सेंटर टोबा में कयाम पजीर रहने के बाद घरों को रवाना कर दिए गए। ओमान से फैसलाबाद लैंड करने वाली फ्लाइट के 116 मुसाफिरों को करंतना सेंटर झंग रोड में मुंतकिल किया गया। तमाम मुसाफिरों के सैंपल टेस्ट के लिए लेबोरेटरी भिजवाए गए। रिपोर्ट के मुताबिक 8 अफराद में कोरोना टेस्ट पॉजिटिव पाया गया, जबकि दीगर 108 अफराद के टेस्ट क्लियर रहे। डीएमओ टोबा इकरा मुस्तफा ने तमाम इंतजामात की निगरानी की। उनका कहना था कि करंतना सेंटर की सफाई समेत तमाम इंतजामात के लिए अमला तैनात है। सिक्योरिटी समेत दीगर कामों पर मामूर अमले को खुसूसी लिबास पहनाया गया है। हमारे पैसेंजर्स जो हैं वो स्टेबल हैं, बिल्कुल ठीक है, वो बहुत खुश हैं। हमने उनको जब वो आए तो उनको जूस और पानी की बोतल्स प्रोवाइड की। करंतना सेंटर से सेहतयाब होने वाले अफराद ने बेहतरीन इंतजामात पर अफसरान और अमले की कारकर्दगी को सराहा। कल हमारी फ्लाइट जी आई है, ये मस्कत से आई है फैसलाबाद, और फैसलाबाद से इधर हमने टोबा टेक्सिंग में क्वारंटाइन किया है, और इधर हमें इन लोगों ने बहुत अच्छा हमारे साथ जो है ना ट्रीट किया है। करंतना सेंटर में लाए गए 8 अफराद की रिपोर्ट मुस्बत आई, जिन्हें पार्स सेंटर फैसलाबाद मुंतकिल कर दिया गया, जबकि दीगर अफराद को घरों को रवाना करते हुए उन्हें मजीद 14 रोज तक घरों में रहने की हिदायत की गई है। कैमरामैन राशिद अनवर के हमरा राना आजर नूर, टोबा टेक्सिंग। फैसलाबाद में एक एक करके दर्जनों तारकीन वतन की रिपोर्ट्स मुसलसल नेगेटिव आई हैं। सिर्फ 7 मरीज बाकी रह गए हैं। घरों को लौटने वाले तारकीन वतन ने इंतजामिया का भी शुक्रिया अदा किया। हजारों सार्फिन वतन क्वारंटाइन सेंटर्स में आए और एक एक करके सार्फिन वतन की रिपोर्ट्स मुसलसल नेगेटिव आई। फैसलाबाद में आने वाले सैकड़ों सार्फिन वतन में से सिर्फ 7 मरीज बाकी रह गए। पारस और एजीसी के अंदर इस वक्त जो है वो 7 पॉजिटिव हमारे पास मौजूद हैं, जो कि मुख्तलिफ फ़्लाइट्स के ज़रिए यहाँ पे आए थे। ये तकरीबन 200 प्लस थे, और हमने ये जो है ईद से पहले से लेके और अभी तक जो है तकरीबन सारे लोग ही जो उनके टेस्ट नेगेटिव आ गए, उनको घरों पे हमने डिस्पैच कर दिया।
पारस क्वारंटाइन सेंटर में 3, GC1 में 3 जबकि GC2 में सिर्फ 1 मरीज बाकी रह गया। रुखसत होने वाले अफराद ने पारस क्वारंटाइन में बेहतरीन इंतजामात बारे बताया। हमारे टेस्ट हो गए तो हमारा जो पहले टेस्ट थे वो पॉजिटिव आए थे, तो अभी तक आज हमारा जो है सब कुछ अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर हो गया और यहाँ का जो सिस्टम और खुराक और ये सब कुछ जो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा मिल रहा था। कंसेक्यूटिवली हमारे 3 टेस्ट हो गए तो उसमें से 2 नेगेटिव हमारे आ गए और इंतजामात की हवाले से तो कहें तो सर ने बहुत कोऑपरेट किया है। मतलब इस तरह कोई मसला हमें नहीं था यहाँ पर, सब जो मुश्किलात कोई मुश्किल इस तरह हालात नहीं थे हमारे। मतलब खाना भी हमें टाइम पे मिलता था, बहुत अच्छा मिलता था। सेहतयाब होने वाले अफराद ने कहा कि इंतजामिया के मशकूर हैं जिन्होंने मुश्किल हालात में हमें संभाला। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। फैसलाबादियों के लिए अच्छी खबर है, फैसलाबाद एयरपोर्ट से इंटरनेशनल फ्लाइट्स की इजाजत मिल गई है। फैसलाबाद से दीगर मुल्कों को सफर करने वालों के लिए खुशखबरी आ गई। सिविल एविएशन पाकिस्तान की जानिब से बड़ा फैसला सामने आया है। फैसलाबाद एयरपोर्ट से इंटरनेशनल फ्लाइट्स की इजाजत मिल गई। दुबई, दोहा, शारजा और बहरीन समेत सऊदीया के लिए परवाजें जा सकती हैं। गल्फ एयरलाइन ने फैसलाबाद से बहरीन के लिए 1 जून से ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान भी कर दिया। बैरून मुमालिक से आने वाली सिर्फ स्पेशल परवाजों को इजाजत होगी। बैरून मुल्क जाने वाली परवाजें फेरी फ्लाइट्स के तौर पर ऑपरेट करेंगी। हुक्मनामा मुल्क भर के एयरपोर्ट्स को जारी कर दिया गया है, जबकि ग्वादर और तुर्बत एयरपोर्ट बंद रहेंगे। मोहम्मद बिलाल डोगर, सिटी 41, फैसलाबाद। तैयारा हादसे में शहीद 24 न्यूज़ के सीनियर डायरेक्टर प्रोग्रामिंग एंड करंट अफेयर्स शहीद अंसार नकवी अपने सफर आखिरत पर रवाना हो गए। अलविदा सैयद अंसार नकवी, अलविदा। 24 न्यूज़ के सीनियर डायरेक्टर प्रोग्रामिंग एंड करंट अफेयर्स शहीद सैयद अंसार अली नकवी अपने सफरे आखिरत पर रवाना हो गए। शहीद अंसार नकवी की मैयत छीपा के सर्दखाने से उनके बेटे शहरियार नकवी के हवाले की गई तो इस मौके पर जज्बाती मनाजिर देखने को मिले। शहीद का जस्ते खाकी पाकिस्तानी परचम में लिपटा था। अंसार नकवी शहीद का जस्ते खाकी उनकी रिहाइशगाह लाया गया, जहां अहले खाना, रिश्तेदारों और चाहने वालों ने उनका आखिरी दीदार किया। जिसके बाद नमाज जनाजा के लिए मैयत को अस्करी फेज 4 की जामे मस्जिद मुंतकिल किया गया। नमाज जनाजा में सूबाई वज़रा सईद गनी, नासिर हुसैन शाह शरीक हुए। फैसल सब्जवारी, ख्वाजा इजहार, आमिर खान, अनीस कायम खानी समेत सियासी रहनुमाओं, समाजी और मीडिया से वाबस्ता शख्सियात और बड़ी तादाद में मकामी अफराद ने शिरकत की। शहीद के बड़े भाई शाहिद अली नकवी का कहना था कि अंसार अली नकवी शहीद की खिदमत कभी फरामोश नहीं की जा सकेंगी। शहीद के भाई ने 24 न्यूज़ के ताउन पर शुक्रिया अदा किया। MKM के रहनुमा फारूक सत्तार का कहना था कि अंसार नकवी शहीद का खला कभी पुर नहीं हो सकता। वज़ीर आज़म को चाहिए था कि लवाहिकीन के घर आकर ताज़ियत करते। और जो लोग इसमें जहां बाग हुए, शहीद हुए, सब अहम हैं, सब कीमती जाने हैं, लेकिन जाहिर है कि उनमें जो एक बहुत बड़ा और कौमी नुकसान है, नाकाबिल तलाफी, वो जाहिर है कि अंसार नकवी भाई। पाक सरजमीन पार्टी के रहनुमा मुस्तफा कमाल का कहना था कि हुकूमत को चाहिए कि जिनके प्यारे उनसे जुदा हुए उनके दुख का मदावा किया जाए। जो लोग जिनके वर्षा चले गए, जिनके लोग चले गए हैं, अल्लाह ताला उनको सब्र दे, वही सब्र दे सकता है। शहीद सैयद अंसार अली नकवी को आहों और सिस्कियों के साथ गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 19 के कब्रिस्तान में सपुर्द खाक कर दिया गया। शहीद ने सोगवारान में 3 बेटे, 1 बेटी और बेवा को छोड़ा है। मिड अपडेट्स आप जान चुके हैं, अब कुछ बात कर लेते हैं जुज़वी लॉकडाउन की। हुकूमत होश के नाखून ले, कारोबार का वक्त कम होगा तो रश बढ़ेगा। चेयरमैन ऑल फैसलाबाद इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्टॉलमेंट एसोसिएशन ने 4 दिन कारोबार और 3 दिन बंदिश की पॉलिसी मुस्तरद कर दी है। हुकूमत ने लॉकडाउन में नरमी के बाद फिर सख्ती करते हुए 3 दिन कारोबार बंद किया है। चेयरमैन ऑल फैसलाबाद इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्टॉलमेंट एसोसिएशन चौधरी गुलाम मुस्तफ़ा ने 4 दिन कारोबार और 3 दिन बंदिश की पॉलिसी मुस्तरद कर दी। चौधरी गुलाम मुस्तफ़ा ने कहा है कि कारोबार का वक्त कम होगा तो रश बढ़ेगा। हुकूमत होश के नाखून ले और SOPs के मुताबिक कारोबार चलाने दे। हकीकत बात तो ये है कि पल्ले से तनख्वाहें पड़ रही हैं मुलाजमीन की भी। तो मेरी हुकूमत पाकिस्तान से ये मुतालबा है कि खुदारा ये आप इसकी टाइमिंग ड्यूरेशन बढ़ाएं और ताकि कारोबार अच्छे तरीके से चल सकें और कोरोना पे भी काबू पाया जा सके। चेयरमैन एसोसिएशन का कहना है कि हुकूमत कारोबार के लिए वक्त बढ़ाए तो रश कम होगा, जबकि कोरोना से बचने के इम्कानात भी बढ़ेंगे। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, फैसलाबाद।
جنگ میں ضلعی انجمن تاجران کی کور کمیٹی کا اجلاس، تاجر رہنماؤں کی جانب سے لاک ڈاؤن بارے حکومتی پالیسی کو مکمل رد کرتے ہوئے معاشی قتل قرار دے دیا۔ جنگ میں ضلعی انجمن تاجران کی کور کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں لاک ڈاؤن بارے حکومتی پالیسیوں کو مکمل طور پر رد کر دیا گیا۔ اجلاس میں ضلعی صدر حاجی دلدار، تحصیل صدر محمد ہاشم اور عبدالرشید سمیت دیگر عہدیداروں نے شرکت کی۔ ضلعی صدر حاجی دلدار کا کہنا تھا کہ ہفتہ میں 3 روز لاک ڈاؤن معاشی قتل کے مترادف ہے۔ اوقات کار میں تبدیلی کے بعد لاک ڈاؤن کا کوئی جواز موجود نہیں۔ یہ جو حکومت وقت نے 4 دن کا ہمیں ٹائم دیا ہے، پوری تاجر برادری ہماری ضلع جھنگ کی اسے مسرت کرتی ہے، کیونکہ تاجر جو ہے وہ معاشی طور پر پہلے ہی پسا ہوا ہے۔ تو اب اگر ہمیں 4 دن کا ٹائم دیا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹائم گورنمنٹ نے رکھا ہے 9 سے 5 بجے تک، تو وہ بھی ساتھ اگر گورنمنٹ چلائے گی تو کاروباری حضرات تو بالکل برباد ہو جائیں گے۔ اجلاس میں تاجر برادری نے اپنی تجاویز پیش کیں۔ تاجروں کا کہنا تھا کہ اگر حکومت کی جانب سے تاجر برادری کو اعتماد میں لیے بنا فیصلہ کیا گیا تو اس کے اثرات عوام کو بھگتنا پڑیں گے۔ آج تاجر ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ دکانداروں کو 7 دن کام کرنے دیا جائے۔ اگر انہوں نے ہمیں یہ کام کرنے نہ دیا گیا اور ہمارا اگلا اجلاس اسلام آباد میں ہوگا۔ میرا ارباب اختیار سے یہ مطالبہ ہے، درخواست ہے کہ خدارا تاجروں کو بھکاری نہ بنائیں۔ تاجر 3 مہینے سے دکانیں بند کر کے ذلیل ہو رہے ہیں اور پس رہے ہیں، اور اب جو حالات اس وقت چل رہے ہیں، نہ کو کرایہ دینے کی پوزیشن میں ہے، نہ بجلی کا بل دے سکتے ہیں، نہ ملازمین کی تنخواہیں دے سکتے ہیں۔ تاجر برادری نے عوام سے لاک ڈاؤن پالیسی کو تبدیل کرنے کا مطالبہ کیا ہے، بصورت دیگر احتجاج کیا جائے گا۔ کیمرامین وسیم عزیز کے ساتھ اویس خان، سٹی 41 جھنگ۔ سی ای او ایجوکیشن فیصل آباد علی احمد سیان کی نجی اسکولز ایسوسی ایشن کے نمائندگان سے ملاقات، نجی اسکولز کا ایس او پیز کے تحت اسکولز کھولنے کا مطالبہ۔ کہتے ہیں کہ نجی اسکولز پر پابندیاں لگائی جاتی ہیں، اسی طرح والدین کو فیسیں جمع کرانے کا پابند بنایا جائے۔ پرائیویٹ اسکولز مالکان کی جانب سے 1 جون سے اسکولز کھولنے کے مطالبے پر احتجاج کی کال دی گئی، تو محکمہ تعلیم پنجاب نے اسکولز 15 جولائی تک بند رکھنے کے فیصلے کو برقرار رکھنے کا رد عمل دیا۔ ضلعی سطح پر سی ای اوز ایجوکیشن کو اسکولز مالکان سے میٹنگ کر کے معاملات سلجھانے کا ٹاسک دے دیا گیا۔ سی ای او ایجوکیشن فیصل آباد علی احمد سیان نے اسی تناظر میں نجی اسکولز ایسوسی ایشن کے نمائندوں سے میٹنگ کی۔ اسکولز مالکان نے کہا کہ تعلیمی اداروں کی بندش سے بچوں کا تعلیمی سال ضائع ہو رہا ہے، حکومت کورونا ایس او پیز کے تحت اسکولز کھولنے کی اجازت دے۔ اسکولز مالکان کی جانب سے کورونا موقف اختیار کیا گیا کہ نجی اسکولز پر پابندیاں لگائی جاتی ہیں، اسی طرح والدین کو فیسیں جمع کرانے کا پابند بنایا جائے تاکہ اداروں کی مالی مسائل حل ہو سکیں۔ گوجرا میں آل پاکستان پرائیویٹ اسکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن کے تحصیل عہدیداران کی پریس کانفرنس، حکومت سے تعلیمی ادارے کھولنے کی درخواست کر دی۔ گوجرا میں آل پاکستان پرائیویٹ سکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن کے تحصیل عہدیداران کی پریس کانفرنس، حکومت سے دیگر شعبوں کی طرح تعلیمی ادارے کھولنے کی درخواست کر دی۔ ضلعی فائنانس سیکرٹری عاطف کسانہ کا کہنا تھا کہ لاک ڈاؤن کے باعث کروڑوں طلبہ و طالبات کے تعلیمی نقصان کا ازالہ ناممکن ہے۔ ٹیچرز کی تنخواہیں بھی مقرر ہیں اور 90% اسکولوں کی عمارتیں کرائے پر ہیں۔ وزیر اعظم اساتذہ کے لیے ریلیف پیکج کا اعلان کریں۔ پرائیویٹ جو کالجز اور سکولز ہیں جن کے ساتھ لاکھوں لوگوں پر روزگار منسلک ہے، حکومت ان پالیسیوں کی وجہ سے ان دنوں ان کی فیملیز جو ہیں مالی مشکلات کا شکار ہیں، ان کے بچے جو ہیں ان کو بہت زیادہ پریشانیاں ہیں۔ حکومت کو تعلیم کی اہمیت کو مانتے ہوئے ادارے کھولنے کی اجازت۔ پرائیویٹ سکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن گوجرا کے چیئرمین جاوید چیمہ نے کہا کہ طویل لاک ڈاؤن کے باعث 50% ادارے بند ہونے کے قریب ہیں۔ تعلیمی اداروں کی بندش سے لاکھوں لوگ بے روزگار ہیں۔ سماجی فاصلہ برقرار رکھ کر تعلیمی سرگرمیاں جاری رکھ سکتے ہیں، جبکہ تمام ایس او پیز پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں گے۔ گورنمنٹ نے جیسے دوسرے مختلف ڈپارٹمنٹس جو ہیں ان کے کاروبار جو ہیں ان کو ایس او پیز کے ساتھ کھولا ہوا ہے، تو پرائیویٹ سیکٹر جو ہے یہ جو ادارے ہیں ان کو بھی ایس او پیز کے ساتھ کھولا جائے۔ بے شک کلاسیں جو ہیں ان کو ڈیفرنٹ ڈیز میں ڈیوائیڈ کر لیا جائے، ٹائمنگ کم کر لی جائے، لیکن کم از کم بچوں کی جو تعلیم کا نقصان ہو رہا ہے اس کے لیے یہ کھولنے کی اجازت دی جائے۔ عہدیداران نے مشترکہ اعلامیہ میں کہا کہ بھوک اور فاقہ کشی سے ٹیچرز کی موت کی ذمہ دار حکومت ہے۔ حکام بالا نے نوٹس نہ لیا تو احتجاج کا دائرہ کار وسیع کر دیا جائے گا۔ ساتھی کیمرہ مین کے ہمراہ حافظ فرحان علی، سٹی 41 گوجرا۔ تعلیمی اداروں کی بندش سے مالی مشکلات بڑھنے لگی ہیں، بچوں کا سیشن بھی شدید متاثر ہو رہا ہے۔ پرائیویٹ کالجز ایسوسی ایشن نے بھی حکومت سے تدریسی سرگرمیاں بحال کرنے کا
मुतालबा किया है। कॉलेजेस एसोसिएशन की मीटिंग में हुकूमत से कोरोना से बचाव के लिए तालीमी इदारों के लिए SOPs तैयार करके कॉलेजेस खुलवाने का मुतालबा किया। हुकूमत ने कोरोना वायरस के फैलने के खदशे पर तालीमी इदारों को 15 जुलाई तक बंद रखने का ऐलान कर रखा है। चिकन एसोसिएशन चिन्योट का मुतालबा तस्लीम न होने पर गैर मुअय्यना मुद्दत तक हड़ताल जारी रखने पर इतफाक। कहते हैं कि सरकारी रेट पर मुर्गी का गोश्त फरोख्त नहीं कर सकते। चिकन एसोसिएशन की जानिब से जिलाई सदर असगर शाहीन की जेर सदारत इजलास का इनेकाद किया गया, जिसमें चिकन आड़ती और शॉप्स मालकान शरीक हुए। इजलास में मुतालबात तस्लीम न होने पर एसोसिएशन ने गैर मुअय्यना मुद्दत तक हड़ताल जारी रखने पर इतफाक किया। जिलाई सदर चिकन एसोसिएशन असगर शाहीन ने कहा कि सरकारी रेट पर चिकन फरोख्त नहीं कर सकते। आज से 5 रोज पहले मैडम यहाँ पे आई हैं ऐसी साहबा, तो मैं मौके पे मौजूद था। उन्होंने फाइन किया है किस पे कि 260 रुपए आप सेल करें फी केजी। जब हमें ये 310 रुपए खुद पड़ रहा है तो हम 260 रुपए कैसे इसे सेल कर सकते हैं। चिकन फरोशों का कहना था कि हुकूमत हम पर नाजायज FIR दर्ज कराने और भारी जुर्माने की बजाय पोल्ट्री फार्म मालकान से रेट कम कराए। चिकन फरोशों ने जिलाई इंतजामिया के नाजायज कार्रवाइयों की मजम्मत की। उन्होंने कहा कि पोल्ट्री फार्मों पर प्रोडक्शन कम जबकि खपत ज्यादा है, जिस वजह से रेट तनाजा खड़ा हुआ है। शहर और गिरदो नवाह में चिकन शॉप्स बंद होने से शहरियों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा। जराए के मुताबिक आइंदा 2 हफ्तों तक चिकन की प्रोडक्शन बढ़ने से रेट मामूल पर आ जाएगा। कैमरामैन मोहम्मद औरंगजेब के साथ बाबर मुनीर, सिटी 41 चिन्योट। अशियाए खुरनोश की कीमतों और मेयार के हवाले से डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद मोहम्मद अली की सरबराही में मीटिंग हुई। अशियाए खुर्दनोश की कीमतों और मेयार के हवाले से डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद मोहम्मद अली की सरबराही में मीटिंग। इजलास में मुख्तलिफ ताजर तंजीमों के सरबराहान समेत मुतल्लिका महकमों के अफसरान ने भी शिरकत की। DC मोहम्मद अली ने हुकूमती नरखों पर अशिया को फरोख्त करने के अहकाम दिए। सुप्रीम अंजुमन ताजरान के सदर असलम भल्ली का कहना था कि डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में शहर में तमाम ताजर हुकूमती नरखों पर अशिया फरोख्त करने पर रज़ामंद है। रेट को रिव्यू करना जरूरी था और DC साहब ने बुलाया और उसके मुताबिक हमने रेटों को दोबारा सर नौ जायजा लिया उसका, और उसके मुताबिक हमने यकीन दिलाया अपनी ज़िले इंतज़ामिया को कि जो भी रेट हमने मुकर्रर आप करेंगे हम इंशाल्लाह उसके ऊपर पूरी दस्तयाबी जो है उसको यकीनी बनाएंगे। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली ने फूड सेफ्टी पर मुतल्लिका महकमे के अफसरान को भी शहर में चेकिंग का अमल बेहतर बनाने के लिए कहा। इस मौका पर दीगर ताजरों का कहना था कि मीटिंग में मसाइल को ज़ेर बहस लाया गया था ताकि जल्द हल किए जा सकें। अवाम को उसका फ़ायदा इसी तरह होगा कि अगर ये चीज़ों के रेट थोड़े थोड़े कम होंगे तो इसकी तरफ आज काफ़ी अच्छी डिबेट हुई है और उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला जैसे ही ये नोटिफिकेशन होना है ये हुक्म के बाद। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली का कहना था कि नाजायज मुनाफाखोरों के खिलाफ शिकायत मिलने पर कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ हनान बुखारी, फैसलाबाद। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के समरात काश्तकारों तक न पहुंच सके। किसानों ने मोबाइल ऑयल की कीमतों में भी कमी का मुतालबा किया है। पेट्रोलियम मसनूआत में कमी के असरात काश्तकारों तक नहीं पहुंचे। काश्तकारों का कहना है पेट्रोलियम मसनूआत में कमी के असरात तमाम शोबों पर पड़ते हैं, मगर मोबाइल ऑयल की कीमतों में कमी नहीं आ रही, जिस वजह से किसानों को हकीकी रिलीफ नहीं मिल रहा। खाद के ऊपर डायरेक्ट बोरी के ऊपर हमें सस्ता रेट कर दिया जाए, उसके ऊपर उसकी कीमत प्रिंट कर देते ताकि आम जो खाद लेने वाला बंदा है, हमारा छोटा ज़मींदार, उसको पता होगा मैं बाजार में गया हूँ, ये बोरी के ऊपर ये कीमत लिखी है और इससे ज़्यादा मैं कीमत देनी नहीं। काश्तकारों की जानिब से सब्सिडी को बराह रास्त किसानों तक पहुंचाने का मुतालबा भी किया गया है। टोकन सिस्टम का खात्मा करके सब्सिडी बराह रास्त पहुंचेगी तो ही छोटा किसान फायदा उठा सकेगा। मैं ये चाहता हूँ कि जो खाद है ना, खाद वो उस पर जो टोकन दिया जा रहा है वो गलत तरीका है, ठीक है ना। टोकन नहीं देना चाहिए, टोकन खत्म करके, ठीक है ना, इनको डायरेक्ट रिलीफ देना चाहिए। किसानों का मौक़िफ़ है कि अगर हुकूमत वाकई रिलीफ फराहम करना चाहती है तो फिर इनकी तजावीज़ को ज़ेर गौर लाना चाहिए। कैमरामैन मोहम्मद वकास के साथ अब्दुर्रहमान, सिटी 41। और महकमे खुराक के लिए भी गंदम का टारगेट पूरा करना मुश्किल हो गया। खुफिया रिपोर्ट के मुताबिक महकमे खुराक फैसलाबाद की कारकर्दगी डिवीजन भर में सबसे ज्यादा मायूस को निकली। जंग समेत डिवीजन भर में 60 लाख से जायद गंदम की बोरियां खरीदने का हदफ मुकर्रर किया गया। जंग में सबसे ज्यादा गंदम खरीदने का टारगेट दिया गया, जिसके मुताबिक 28 लाख बोरियों में से 26 लाख बोरियां खरीद ली गई हैं, जो टारगेट का 90% है। जबकि फैसलाबाद में महकमा खुराक को 15 लाख बोरियों का हदफ दिया गया, लेकिन महकमा खुराक सिर्फ 7,52,000 बोरियां ही खरीद सका, जो टारगेट का 50% है। महकमा खुराक टोबा ने 89% और चिन्योट ने 88% टारगेट मुकम्मल कर लिया। महकमा खुराक जराये के मुताबिक गंदम का टारगेट पूरा
کرنا اس سال محکمہ خوراک کے لیے مشکل رہا۔ اسی تناظر میں ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائیاں کرتے ہوئے گندم برآمد کی گئی اور ٹارگٹ کو پورا کیا جا رہا ہے۔ جنگ میں ذخیرہ اندوزوں اور گندم دوسرے اضلاع میں منتقل کرنے والے افراد کے خلاف کارروائیوں کے نتیجے میں 58,000 سے زائد بوریاں برآمد کی گئی ہیں۔ کیمرامین عظیم احمد کے ساتھ مبشر حسن نقوی، سٹی 41 جنگ۔ واسا فیصل آباد کی جانب سے سیوریج لائنوں کی صفائی مہم پر کام جاری ہے۔ شہر میں موجود بڑے نالوں کی صفائی پر بھی خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ مونسون میں اربن فلڈ سے بچنے کے لیے واسا فیصل آباد نے شہر کے اہم سیوریج لائنوں اور نالوں کی صفائی مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ ڈی جی ایف ڈی اے محمد سہیل خواجہ نے تمام متعلقہ عملے کو ضروری اقدامات کر کے ہی سیوریج لائنوں میں اترنے کی ہدایت کی ہے۔ مہم میں فیس ماسک پہنے اور مشینری کا استعمال بھی کیا جا رہا ہے۔ مونسون میں ہنگامی حالات سے نمٹنے کے لیے واسا ایمرجنسی کیمپس بھی لگائے گئے۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ محمد رمضان مرزا، فیصل آباد۔ محکمہ لائف اسٹاک فیصل آباد کی جانب سے پری فلڈ مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ تاندے والا، ضلع جھنگ اور چنیوٹ میں جون میں مویشیوں میں ویکسینیشن مکمل کر لی جائے گی۔ سیلاب زدہ علاقوں میں ویکسینیشن کا عمل مشکل ہوتا ہے، اس وجہ سے محکمہ لائف سٹاک فیصل آباد کی جانب سے پری فلڈ مہم پہلے سے ہی شروع کر دی گئی ہے۔ ڈائریکٹر لائف سٹاک ڈاکٹر محمود اختر کا کہنا ہے کہ جون میں ہی 40 سے زائد یوسز میں ویکسینیشن کا عمل مکمل کیا جائے گا۔ دریائے راوی کے ساتھ ساتھ کنارے کے ایریا لگتا ہے، ان علاقہ جات میں بھی وہ ہوتا ہے کہ فلڈ آئے نہ آئے، لیکن محکمہ جو ہے حفاظتی اقدام کے طور پر وہاں پر فلڈ سے پہلے ویکسین ضرور کر دیتا ہے، تاکہ خدا نخواستہ کل کلاں کو کوئی ایسی صورتحال ہو تو اس کا ذمہ داری کے ساتھ سامنا کیا جا سکے۔ ڈاکٹر محمود اختر کا کہنا ہے کہ اس سلسلے میں ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں، آنے والے وقت میں تمام مویشیوں کی ویکسینیشن کر لی جائے گی۔ 2 ڈسٹرکٹ ہیں، جنگ اور چنیوٹ، یہ زیادہ متاثر ہوتے ہیں، تو اس میں تقریباً جو 47 کے قریب یونین کونسلز ہیں وہ انوالو ہوتی ہیں، تو ان میں سارے علاقہ جات میں وہ شروع کر دی گئی ہے مہم۔ لائف سٹاک حکام کا کہنا تھا کہ مویشی پال افراد کو اگر کسی بھی قسم کا مسئلہ ہو تو ان کے مسائل کا حل نکالا جائے گا۔ کیمرامین محمد وقاص کے ساتھ عبدالرحمان، سٹی 41۔ جنگ نواحی علاقے مدوکی میں شادی شدہ لڑکے کا مبینہ قتل، ورثہ کا میت ڈی پی او دفتر کے سامنے رکھ کر احتجاجی مظاہرہ۔ جنگ کے نواحی علاقے مدوکی کے رہائشیوں نے ڈی پی او دفتر کے باہر خورشید نامی خاتون کی لاش رکھ کر احتجاج کیا۔ ورثہ کا کہنا تھا کہ سسرالیوں نے مبینہ طور پر خورشید کو گلا دبا کر قتل کر دیا۔ پولیس ان کے خلاف کارروائی کرنے سے گریز کر رہی ہے۔ ورثہ کے مطابق مقتولہ کے جسم پر تشدد کے بھی نشانات ہیں۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ آنے کے باوجود پولیس تعاون نہیں کر رہی۔ ملزمان کو ہی مدعی بنایا جا رہا ہے۔ ڈی پی او جنگ غیاث گل نوٹس لیں۔ ملزمان تھے ان کو مدعی بنا دیا گیا ہے، جبکہ بچی کے والد کو جو ہے نا کوئی انصاف نہیں ملا، اور پولیس نے کہا ہے بے شک ڈی پی او آفس جاؤ، جدھر مرضی جاؤ، ہم نہ ایف آئی آر درج کرتے ہیں نہ کوئی قانونی کارروائی کرتے ہیں، ہم نے جو کرنا تھا کر لیا ہے۔ ورثہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ پولیس ترجمان کے مطابق خورشید کی موت بظاہر خودکشی لگتی ہے، تاہم مزید تحقیقات جاری ہیں۔ کیمرامین عظیم احمد کے ساتھ مبشر حسن نقوی، سٹی 41 جنگ۔ جنگ میں نون لیگ کے ضلعی سیکریٹریٹ میں خواتین ونگ کا اجلاس ہوا۔ خواتین کو سیاسی میدان میں مزید سرگرم کرنے کے حوالے سے مشاورت کی گئی۔ جنگ میں مسلم لیگ نون کے ضلعی سیکریٹریٹ میں خواتین ونگ کے اجلاس کا انعقاد کیا گیا، جس میں خواتین ونگ کی تمام عہدیداروں نے شرکت کی۔ اجلاس کی صدارت صدر خواتین ونگ آمنہ آفتاب نے کی، جبکہ ماریہ مظہر، نبیلہ رشید، امبرین اختر، بسم اللہ کوثر، فوزیہ غزل، عظمیٰ اقبال، ریحانہ یاسمین اور ارمیہ کشف نے بھی شرکت کی۔ آمنہ آفتاب کا کہنا تھا کہ خواتین ونگ کی جانب سے ضلع کی تمام خواتین میں سیاسی آگاہی پھیلائی جا رہی ہے، خواتین کو میدان عمل میں لانے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے۔ آج کا اجلاس جو ہے یہ ضلعی سیکریٹریٹ میں منعقد کیا گیا ہے، اور اس اجلاس میں ہمارے ساتھ آج یوتھ ونگ جو خواتین یوتھ ونگ کی کارکنان ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، خواتین ونگ کے کارکنان بھی موجود ہیں، اور اس کا جو خاص مقصد تھا تنظیم سازی کے حوالے سے خواتین کو میدان عمل میں، سیاسی میدان عمل میں متحرک کرنا ہے۔ اجلاس میں خواتین کو سیاسی میدان میں مزید سرگرم کرنے کے حوالے سے مشاورت کی گئی۔ ماریہ مظہر کا کہنا تھا کہ موجودہ سیاسی صورتحال میں مسلم لیگ نون کا کردار مثبت رہا ہے۔ مسلم لیگ نون نے ہمیشہ ملک کی سلامتی اور استحکام کے لیے کام کیا ہے۔ ہمارا جو مین مقصد ہے وہ یہی ہے کہ خواتین بھی سیاسی شعور حاصل کریں، خواتین بھی سیاست میں حصہ لیں اور آگے میدان میں اتریں، تاکہ مردوں کے شانہ بشانہ خواتین بھی اپنی تاریخ کو دیکھتے ہوئے تمام تر اپنی صلاحیتیں بروئے کار لائیں۔ اجلاس میں عہدیداروں کی جانب سے ضلع بھر میں یونین کونسل سطح پر خواتین ونگ کی تنظیم سازی کا عمل بھی شروع کرنے کا اعلان کیا گیا۔ کیمرامین وسیم عزیز کے ساتھ اویس خان، سٹی 41 جنگ۔ المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے لوگوں میں راشن تقسیم کرنے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔
المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی نے نہ صرف لاک ڈاؤن اور رمضان المبارک میں گھروں تک راشن پہنچانے کا سلسلہ جاری رکھا بلکہ رمضان اور عید کے بعد بھی لوگوں میں راشن تقسیم کیا جاتا ہے۔ راشن تقسیم کرنے کی تقریب میں آل فیصل آباد انسٹالمنٹ ایسوسی ایشن کے صدر رانا نوید نے شرکت کی۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا المصطفیٰ سوسائٹی کا مشن ہے کہ ہر گھر تک راشن پہنچایا جائے۔ ہم راشن لاک ڈاؤن کی وجہ سے نہیں، لاک ڈاؤن سے پہلے بھی ہمارا یہ مشن ہے المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کا کہ ہم ہمیشہ اپنے جو حقدار بہن بھائی ہیں ان کے گھروں تک ہم راشن پہنچا رہے ہیں، لاک ڈاؤن سے پہلے بھی اور لاک ڈاؤن میں تو ہم تھوڑا زیادہ کوشش کیا۔ المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کے صدر خالد شہزاد کا کہنا تھا کورونا کی وبا ختم ہونے تک جدوجہد جاری رہے گی۔ الحمدللہ ہزاروں کی تعداد میں راشن اور آٹا جو ہے ہم تقسیم کر چکے ہیں ڈور ٹو ڈور۔ اس کے علاوہ سینیٹائزر، ماسک، وہ بھی ہزاروں کی تعداد میں المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی فیصل آباد جو وہ تقسیم کر چکی ہے۔ المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کے ممبران کا کہنا تھا لوگوں کے گھروں تک راشن پہنچاتے ہیں تاکہ ان کے گھروں کا چولہا جلتا رہے۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ شاہدہ پروین، فیصل آباد۔ کھیل کے میدان سے خبر شامل کر لیتے ہیں۔ فیصل آباد میں کھیلوں کے میدان کب آباد ہوں گے؟ کبڈی فیڈریشن آف پاکستان نے کبڈی کھیل بحال کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ترجمان کبڈی فیڈریشن آف پاکستان طیب گیلانی نے کہا ہے کہ کھیلوں کے میدان آباد نہ کرنا کھلاڑیوں کے ساتھ ناانصافی ہے۔ پلیئرز گھروں میں انفٹ ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بازار کھول دیے گئے مگر کھیلوں کی سرگرمیاں ماند پڑی ہیں۔